أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. ونادى أو آواز بوکی أصحاب الجنة خاوندان د جنت اصحاب النار خاوندان د اورتا ان قد وجدنا دا چې اومند منگا ما وعدنا ربنا آج وعده کړو من سره رب زمونگا حقا پرشتیا فهل وجدتم نو آیا تاسو بیا اومند آج وعده کړو تاسو سره رب ستاسو حق کا فرشتیا قالو ندیبوی آو فأذن مؤذن آواز بو کی یو آواز کون کے بینو پمینز دے کی اللہ نت اللہ چی اللہ لعنتی علی الظالمین بظالمان باندے ظالم سوک دے الذین یسدون عن سبیل اللہ آکسان چی من کئی خلق دار لاد دیننا دار لا دلارنا ویبغونها عوجا او تالاش کی بدین کی خوگوالے وهم بالآخرت کافرون او دید آخرت نو منکار کون کی وبینهما او بمینز دی کی حجاب یو پردوی وعلى الآراب او فآراب رجال سڑی بی فسرد دیوال باندے رجالوں سے سڑی وئی وبینہما حجاب او پرد وئی پمیند جنت او جہنم کی وعلی الآرابی او بسرد دیوال رجالوں سڑی وئی یارفونا کہ بیجنی بدا اصحاب آراف کلن ہریو لرا بسیماہم فنخد دی ونادو اصحاب الجنہ او آواز بو کی جنتیانو تا سوک دا آراف والا ان سلام علیکم سلام دا اللہ دیوی بتاسو مانا مبارک شئی یا سلام دا اللہ بچ ساتلی شئی تاسو دا بطننا تاسو اللہ بچ ساتلی دا مصیبتننا ان سلام علیکم سلام دیوی بتاسو لم يدخلوها نبی داخل شوی دی دا جنت تا تلی بلانی دا آراف والا وهم یطمعون او دیبت ملری جنت وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ کلچوالو لشی سرگی دی تلقا اصحاب النار فترب دو زخیانو قالون دیبوئی ربنا اے زمان اللہ لا تجعلنا مگر زمانگا مال قوم الظالمین سرد قوم ظالم ونادا اصحاب العراف او آواز بہو کی عراف والا آواز سڑوتا چپے جنی بدئی بسی ماہم فن خدا ہوئی قالونا عراف والا بہتوئی ونادا او آواز بہو کی دا عراف والا دا دو زخیانوں کے سڑوتا رجالن یارفونهم فی جنب آغای بسیماهم فنخد تندود دی قالو آراف والبوتوی ما آنا غنکم سفید درگرتاسو تا جمعکم پاٹو استاسو دلائل باطل استاسو وما کنتم تستقبرون او سفید درگرتاسو تا آغتا کتنو چتاسو پا آغی باندی تکبر کو اہا اولاء اللذین ملائک بوئی حرام والا ہوتا آیا دا آغا خلق دی کہ قسمون بے کول لا ینالوہم اللہ چلا بدئی لجنت کے ذائع ورنکی
अहाउलाइल्लज़ीना, या आराफ वाला कलाम दे या मलाइक बोई दा कलाम द आराफ वालो कुफार तो बोई और इशारा बो की जन्नतियान होता कि आया दा आवा कसान दी चे तासु बवेल चे ओ बनरा सही अल्लाह दईता मेरा बानी खला या दई बदे खबर अतरु की आराफ वालो तबवेलिश हाँ ओ दखलुल जन्नता ए दाखिल शै जन्नता ला खौफुन नबयरा अलैकुम बतासु वला अंतुम ताज़नून आन बतासु गमजन कृशै वनादा अस्हाबुन नारे अस्हाबल जन्नते वनादा और आवाज बो की आवाज बवर की ओर वाला चाहता अस्हाबल जन्नते खानदान द जन्नता सबो दवाई अन अबीज़ु अलैना रातुई कई बमंगा मिनल माई उबद जन्नत औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह यारा कई आगने मतन चल्ला तासुल दरकड़ी रा ओवर जवई कालून दई गोई इन्नल्लाह हर्रमहुमा अल्लाह बनकड़ी दी हमेशा द बारदा गलल काफिरीन व काफिरान बांदे काफिर सोक दे अल्लज़ीन आकसान इत्तखज़ु दीनहुम चावई निवले दिन लरा लहवन लोबा व लगिबा लहवन तमाशा व लगिबा औ लोबा वारतुम अल हयात दुनिया औ दो ककड़ी दई लरा दे जुद दुनिया फल यौमान बसनन रजनन साहुम प्रेम गर्दमंग दई लरा पदे गजाब की कमान असूल कसंग चिप्रे खुदी उदई लिका अयौमिहिम मलाकात दरजिन दई हाजा चिदादे वमा कानू बिआयातिना यजदून वमा अब सबब ददी चिउदई चिजमंग दायातुन ने इनकार को वलकद जिनाहुम बिकिताबिन फस्सलनाहु अला इल्मिन अल्लाह वही ताकीक सर रातल कड़ियो मंगा दैता किताब चवाजे बयान कड़ियो मंगा फस्सलनाहु चवाजे बयान कड़ियो मंगा या तफसील सरा बयान कड़ियो मंगा अला इल्मिन फक़बल इल्म सरा अला इल्मिन फक़बल इल्म सरा उदम फदे के बयानो दस दे हिदायत व रहमतन और बदे के निजातो दा जाबुना द पारदा कौम चवई ईमान राड़ी खुदा ने हिदायत और रहमतो द पारदा कौम युमिनून चवई ईमान राड़ी हल यंजुरुना इंतजार न कई दाखलक इल्ला तअवीलहु मगर दसे इंतजार कई मगर अंजाम द इनकार द दई यौमा बागरज बांदे मगर द हकीकत द क़यामत ना या यौमा बागरज बांदे या तीजरा जिदई दा तअवीलु अंजाम द इनकार दे कुरान या अंजाम द न मनल द कुरान लियक़ूल अल्लाह वाई बाकसान नसू चेर कड़े दा कुरान मिन कबलो दुनिया के कद जाअत रसूल रब्बिना ताकीक सरा रागली मुंता आस्ताजी दरब जमंगा बिल हक की परिश्तिया फहल लना मिन आयाश्ते मंग दबाना शुबा शफारसियान यशबाउ लना चे शफारस को की मंग यारा आओ नौरद्दो या वापस शुमंग दुनिया ता फना मला गैरल्लज़ी अमल बाउ कुमंगा गैर द आगना कुन्ना नामलो ची उमंगा ची आगा अमल मुको कद खसिरू ताकीक सरतावान की गुर्जूल युदई अनपुसा मुखबल जानुना वज़ल्लानो और रुक्षुद दैना मा कानु यफ्तरून आज उदई दजान न जोड़ा उनकी इन्ना रब्बकुम अल्लाहुल्लज़ी यकीनन रब स्तासो अल्लाह आगजाते खलक़स समावाति पैदा करी दी आसमानुना वल अर्दा और ज़मका फी सित्तति अय्याम पांदा ज़दश बगरज़ो सुम्मस्तवा बिग़ालिब शा बक़बल अर्श मुनासिब दक़बल शान युग़शिल लैल अन्नहार बटैश बगरज़े यतलुबुहु हसीसा चे तलब कई यो बल पते जय सरा
والشمس أنوار والقمر سپوږمۍ والنجوم او ستوري مسخرات بأمري تابع کړی شوي دي د حکم د الله. الا خبردار له الخلق الله لرا خلق پیدا کول والامر او اختیار د مخلوق چلول. تبارک الله برکت اچون کې دی الله رب العالمین چې رب د تمام مخلوقات دی. رب العالمین چې رب د تمام مخلوقات دی. له الخلق مانا د الله په اختیار کې دی پیدا کول د مخلوق. له الخلق او اختیار د مخلوق چلول دا الله. تبارک الله رب العالمین برکت اچون کې دی الله چې رب د تمام مخلوقات دی. ادعو ربکم را مدد کوي خپل رب لرا غواړئ خپل رب نه حاجتونه تضرعا باجزای سره وخفیا او پپټه آهسته انه یقینا الله لا يحب نخخی آغا څوک المعتدین چاوه اعتدا په دوا کې کوي اے د حد نه تجاوز کوي په دوا کې. ولا تفسدوا او فساد مکوي فی الارض پزمکا بعد اصلاحها فزد اصلاح دا غزمکنا په توحید سرا. ودعو خوفا او رب علی اللہ لرا پیرا وطمعا او پتما یرا کون کی وطمع کون کی. ان رحمت اللہ یقینا رحمت دا اللہ قریب نزدی دے من المحسنین چاہتا اے نیکانو تا. رحمت دا اللہ اگر نزدی دے چاہتا نزدی دے اے نیکانو خلقتا. المحسنین سوک چی خستاملنا گئی المحسن دے. وهو الذي خاص الله آغازات تے یرسل الریاح رانی کی آواغانی بشرا زیری ورکون کی بین یدی رحمتی مخکد اللہ در رحمتنا اے مخکد رحمت خبلن چباران دے حتی تردی اذا اقلت چرا پوردگی صحابا وریزی سکالا درنی سکناہو اللہ وی بوزو بیا منگا دینرا شروع بوزی چردا لبلدن او خاردا میدن جا اچوی نپا انزلنا بیلما راولی گمنگا باغین اگا پس راولی گمنگا بیہی مانا وریزن ابرا والبحقتا باران تیوشی. فاخرجنا بھی نبیارا بازمکا باغی سرا من کل سمرات دار قسم میں وجاتنا کذالک نخرج الموتا اللہ ویدہ سے جان دی کوغا منگا مڑی رو باسو مڑی قبرنا لعلکم تذکرون شاید چتا صدایات اساتی مانا قیامت یاد اساتی. والبلد الطیب او ازمک پاکا زمک خواگا پاکا یخرج راوگاسی نباتو بیاگان اقبلی بوٹی بإذن ربی بوکم دخل رب والذی او ازمک خبسا چغخوروی بیکاروی لا یخرجو اغن اگاسی الا نکدا مگر بیکار بوٹی. کذالک دورم نصرف الآیات اللہ وی تفصیل سر بیانم دلائل لقومی یشکرون دپاردا قوم یشکرون چاہدا اللہ دنعمتن شکریہ کئی یا لقوم دپاردا قوم یشکرون چاہدا اللہ دنعمت شکریہ ادا کی. لقد ارسلنا نوحا تحقیق سره لګل او مونږ نو عليه السلام الى قومي خپل قوم ته چې څنګه لار وکړه یا قوم عبد الله او اے قوم بندگی الله لخاص کړي ما لكم نستر تاسو لرا من اله نقدار دو بندگی غیره غیر الله نه انی اخاف زیریکم علیکم فتاسو عذاب یوم عظیم دا عذاب درجلوینا قال الملأ او یا غٹائے تو
من قومی د قوم ددنا انا لنراکا یقینا منگوینو تالرا فی ضلال مبین پا گمراہ اخکار کی قالا نو پیغمبر ہوئی یا قومی ایزما قوما لیس بی ضلالا لیس بی نشتے پما ضلالتن اثر دا گمراہی ولیکنی رسول لیکن زخو پیغام راوڑن کے من رب العالمین دا طرفا در رب مخلوقاتنا ابلیغکم رسول تاسوتا رسالات ربی پیغامان درب وانصح لکم او خیر لٹون ستاسو وآلمو اوزقویم من اللہ دا اللہ دا طرفنا مالا تعلمون باغس جتاسو بن پوئے گئی آجبتو اے خلقو تاسو تعجب کوئی انجاءکم دے خبرنا چراغلے دے تاسو تا ذکر نصیت میں ربکم ستاسو دا رب دا طرفنا غلا رجل پیوسڑی منکم چاوس تاسو کری والدے لینذرکم چی او یری تاسو لرا ولتتقو او د پالر دے چی تاسو کی تقوی پیداشی ولعلکم ترحمون او د پالر دے چی بتاسو باندے رحم اکڑیشی ومنل د توحید سرا فکذبو نو ہمیشہ نسبت درو پیغمبر تا نو علیہ السلام وی ذخیر خواہم اغیوت درو نسبت فانجینا نخلاص کو منقدلرا والذین آکسان باوچ سرددو بالکل کی بکشتا کی وارقنا الذین او غرق آکسان کذبو بی آیاتنا چغین نسبت درو کو زمن آیاتنو تا انہم کانو قومن عامین یقینا ادا یوکو عامین مانا لاندو دا زرستر گیران دی قومن عادی وَإِلَىٰ عَادِنَا بَطَرَبْدَ عَادِيَانُ لِگَلِ وَمَنْگَا خِرْفَادَ دَيْهُودَ علیہ السلام قَالَ يَا قَوْمِ عَبَدُ اللَّهِ ویل یہود علیہ السلام او قوما بندگی اللہ لخاص کری نشتر تاسو لرا من الہین حقدار دا بندگی غیرہو دا اللہ نا الہا افلا تتقون آیا بس ولن بچ کی گئی دے شرکنا قال الملأ الذین کفروا اوی غٹائٹوا کسانو چاہی انکار کرو دا قوم داود علیہ السلام نا بے انا لنراکا یقیناً منتاوینو فی سباحت فکمکتوف کی وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْقَاذِبِينَ او یقیناً منگا خامخا گمان کوبتا باندے در ہو جنو قالان اویوت پیغمبر حود علیہ السلام یا قومی اے زما قوما لیس بی صفاہا نشت بما اثر د بے وقتیا ولیکنی رسول من رب العالمین لیکن زبر استاد میں طرف د مخلوقاتنا ابلیغکم رسول تاستا رسالات ربی پیغامات درب وانا لکم ناصح امین اوزتاسو دبارا قابل خیر خواہما امانتدار اواجبتم آیاتا سے تعجب کوئی ان جاءکم دلی خبرنا چراغ لیدتا ستا ذکر نصیت من ربکم ستاس درب دتا ربنا دلتا ذکر نمراد وحی ان جاءکم نا چراغ لیدے ذکر وحی من ربکم دتا رب درب ستاسنا غلا رجل پیو سڑی منکم چغستاس در جنس ندے لینذرکم چکو یرئی تاسو لرا وذکروا یاد گئی اذ جعلکم کلچ اللہ تاسو گرزولی وئی خلفاء عباد ان کی دزمکی من بعد قوم نوح فضد قوم دنو علیہ السلام نا وزادکم فی الخلق اور زیاد کری وئی اللہ تاسو کو پیدائش کی یا پو وجود کی بستتن اے پپراخائی دے جسم فذکروا یاد گئی اللہ نعمتنا دا اللہ لعلکم تفلحون دے دبارا جتاسو کامیاب کرے شئی قالو نقوم پہ اعتراض کو بی اجیتنا آیا راغلے تمنگتا لنعبد اللہ چمنگ عبادت دیو اللہ کو ونظرا پید منگا ما عبادت دا آبچا
कान याबुदु आबाउना ची उजे इबादत को जमन मशरानो फातिना राड़ा मंता बिमा ताइदना आगज़ाब जितति मंग्यारे इन कुंता मिन सादिकीन कई तदरीस्तिना काला नुबे गंबर सूवे कालू अजीतना लिनाबुदल्लाह वहदहू कौम के इत्तराज़ को कालू नुदई अजीतना आया रागले मंगता तो चिमंगा इबादत दियो अल्लाह को प्रीक दुमंगा क्यों जे इबादत को मशरान जमंगा रावड़ा मंगता सो जितति मंग्यारे कई तदरीस्तिना काला न पैगंबर वतई कदवा कालैकुम रागे बता सुबान स्तासु दरब तरफना रिजसुन वसाब जंग दजड़ुन हो वाज़बुन अवतासु दाल्ला दगुसी मुस्तहिक यही अतो जा दिलूननी आया जगड़ कोई तासुमा सरा ये अस्माइन बवा दागन मुनुकी समनाई तुमुहा जी खुदिरी तासु व आबाउकुम अस्तासुम शरानो मा नज़्ज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान नजर आले गले अल्लाह बागी बांधे इस किस्म दलील फंतज़िरू इंतजार कवई दवा अल्लाह दग़ज़ाब इन्नी वाकुम सरस्तासु मिनल मुंतज़िरीन इंतजार कौन कुने आंजयनाहु खलास का अल्लाह वही मंगदलरा वल्लज़ीना वाकसान माओ जिसरद दो बिरहमतिन मिन्ना दवाजे दरहमत खलना सबब दरहमत जमुंगा वक़ताना प्रेकड़ मंगा दाबिर अल्लज़ीना जड़दा कसानो कज़्ज़बु बि आयातिना जि तकज़ीब को जमुंगा आयातुनो वमा कानू मुमिनीन औलूदई ईमान वाला व इला समुदा बतरब समुदियानो ले गले उमंगा खैर ख्वाद दई साले अलैहिस्सलाम काल या कौम बदुल्लाह वेलियो साले अलैहिस्सलाम ए कौमा बंदगी अल्लाह लखास गई मालकुम मिन इलाहिन गैरुहु निश्चय तासुलरा दा अल्लाह न इलावा और बल अकदार द बंदगाए कद जाअतकुम बयिनतुन ताकीक सरा रात निकले तासुता फख्तारा मुजिजातु द तरफ दरफ्ता सुना हादीना कतुल्ला दादा अल्लाह खदा लकुम तासुद बारा आयतन यवन खदा फजरुआ नुप्रीक दैदा आजादा ताकुल भी अर्दिल्ला चुकरी बज़म कदा अल्लाह की वला तमस्सुआ उमर सुई देता बिसोइन तकलीफ फया खुज़कुम गिनी उबरसी की तासुता अज़ाबुन अलीम वज़ाब दर्दनाक वस्कुरु याद कई इज़्जालकुम खुलफाआ कला जगर दूरी वही अल्लाह तासु आबाद उनकी बज़म का मिन बादिया दिन पसदा ध्यानना व बव्वाअकुम अवज़ाय दरका अल्लाह तासु दा बज़म का तत्तखिज़ूना चिनी से तासु मिन सुहुलिया ए दाग नर मुज़मुकुना कुसूरा बंगले वतन खितून अलजिबाल बुयूता अवकनैता सु गुरुना द भारत कुरुनो फज़कुरु याद गई अला अल्लाह नेमतुन दा अल्लाह वला तासो बिल अर्द मगर जई बज़मका मुफसिदीन रानी का उनकी कालल मलउल्लज़ीना कस्तकबरू कालल मलउल्लज़ीना ओया गटाए टोआ कसानो इस्तकबरू चिज़ाने गट गणले मिन कौमी द कौम दना लिल्लज़ीना भागदा गचा इस्तुज़इबु चावा कमजोरी गणले शिव लिमन आमन मिनहुम चा बाकी च कमजोरी गणले शिव ब दुनिया की लिमन आमन मिनहुम चाची ईमान रा उड़े ददैना व्यतालमुना आयाता सुमनई अन्न सालिहन यकीनन दा सालिह अलैहिस्सलाम मुरसलुन रा ले गले शवे दे मेर रब्बी दे तरफ दरबना कालू नुदई इन्ना बिमा उरसिल बिही मुमिनून यकीनन मुंग पागदीन जिरा सालिह अलैहिस्सलाम बिरा ले गले शवे दे मुमिनून ईमान रावड़ुन कियो मनुए काल अल्लज़ीना नोया कसानो इस्तकबरू चिज़ाने घट गण लियो इन्ना बिल्लज़ी मन खुब आगा मसला आमन तुम भी चितासु भी ईमान राड़ई
काफिरून मंगते इनकार को फाकरुन ना कान जख्मी कड़ा उखा वातौ औ ना फरमानी उकड़ा वन अम्र रब्बिम दो कम दरब वकालु अवदैवी या सालिहो ए सालिहा ए तेना रावड़ मंगता बिमा तागिदुना आगजाब चित मंग यरे इन कुंता मिनल मुरसलीन के तदले गलशोना फाज़तहुम अर्रजबा नुरा उनिसल दैलरा जलजले फाज़बहू पी दारिम नुसबायक बखबलु कुरुन के जासिमीन चिनस्कुर प्रातु फतवल्ल गनम फसुगर जिद दैना वकाला औ निदाय हसरत वकाला औ अफसोस इनकार दालालकत न दे गोरे वकाला औ ओबिया पैगंबर से सालेह अलैहिस्सलाम या कौमी एज़मा कौमा लक़द अबलातुकुम रिसालात रब्बी माख रसूली तासुदा पैगामात दरब व नसख्तु लकुम औ खैर ख्वाही मिलटू लेवा तासुद पारा वलाकिन ला तुहिब्बून अन्नासिकीन लेकिन तासु मीना नसातै खैर ख्वाहानु सरा वलूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही अब याद कई लूत अलैहिस्सलाम इज़ काला कल चिवेली उखल कौम ता यतातून अलफाहिशा यकीनन रात लकवई तासु बदकारो ता मा सबककुम बिहा मिन अहदिन चिर सबकत न दे कड़े बागी बांध इच्छा मिनल आलमीन द मखलुकात ना सबकत न दे कड़े पदे सरा मिन अहदिन इच्छा द मखलुकात ना इन्नकुम यकीनन तासु खामखारात लकवई नारी नौता फकजाद शावत मिन दून निसा वर तेरी गई पसनानो बल अंतुम बल के तासो यौकोम यही जाते कौन के वमा का न जवाब कौमी नो जवाब द कौम द फहक लूत अलैहिस्सलाम के इल्ला अन कालू मगर दैवी अखरिजुहुम उबा सईदे मिन कारियतिकुम दकली पल्ला इन्नहुम उनासुन दायो ढलदा यततहरून जान रात पाक पाक गई फांजयनाहु नुखलास को मंग दलरा व आहलहु ताबेदार दलरा इल्लमरादहु सेवा दखजिद दना कानत व अग मिन अलगाबिरीन फातिकश बगजाब के व अमतरन अलैहिम मतरा तौरा उमिवरु बदई बांध बारान नाशना फनजुरन उगरा कई बसरंगी कानश आकिबतुल मुजरिमीन आखिरी अंजाम द मुजरिमानो व इला मदियन अखाहुम औ बतरफ द मदियन ले गले मुन खैर ख्वाद दई शुएबन शुएब अलैहिस्सलाम काला शुएब अलैहिस्सलाम या कौम अब्दुल्लाह ए कौमा बंदगी अल्लाह लखास गई मालकुम मिन इलाहिन गैरु निश्चय तासुलरा मिन इलाहिन अकदार दो बंद गए गैरुहु दा अल्लाह न अलावा कद जाअतकुम ताकि सरा रात ले कड़ी दी तासुता बय्यिनातुम मिन रब्बिकुम फखकार मोजज़ेद तरफ दरबना फ़ाओ फिल कैला नुपुरवर कवई पैमाना वल मीज़ान अवतुल वला तबासुन नासा मकम वैद खलकुना अशियाअहुम हुकूक दागई वला तुफसिदू औ फसाद मकवई फिल अर्दे बजमका बाद इस्लाहा पस ददे न चिने कानो ददे इस्लाह करेदा ज़ालिकुम खैरुल लकुम दारंगी शैतासो फदे के सवाबशता ए दास्तासो द पारा ढेर खैर दे पदी ज़ालिकुम खैरुल लकुम दास्तासो द पारा वरदा इन कुंतुम मुमिनीन कवाकी तासो मोमिनान ये वला तगुदू औ मुके नहीं बिकुल सरान फहर सर दलारे तो गैदूना च खलक या रवई व तसुद्दून अन सबीलिल्लाह औ मन कवई खलक दा अल्लाह दलारिना मन आमन भी और आगा चालरा च ईमान ब अल्लाह रावले दे व तबऊना आगे वजा औ लटवई तासु बागे के को ग्वाले वज़कुरु याद कई इस कुंतुम कलीला कलच वही तासु लक पे एतबार द अपराधों फकसरकुम नुज़्याद कई अल्लाह तासो वंजुरून उगुरई कई फका नसरंगिश आकिबतुल मुफ्सिदीन आखिरी अंजाम द फसादियानो व इन कान ताइफतुम मिनकुम औ कचरिवी पतासु के योटोले
آمنو بالذی ایمان راوړی پاغه مسله د توحید اور سلت بی چیز پاغلی گلشویم و طائفت او بل ډلا لم یؤمنو چاوی ایمان نبی راوړی نو فصبرو دواړه ډلی صبر کوي حتی تر دې صبر کوي معنا پنتظرو انتظار کوي خطاب دواړو پریکو ته فصبرو صبر کوي ما انتظار کوي هر حتی تر دې یحکم الله بیننا چې فیصله وکړي الله په میان زمونږه وهو خیر الحاکمین او دا الله دې غوره د فیصلې کوونکو نه واخر دعوانا